जाफर एक्सप्रेस के हवाले से DGISPR और वजीर आला बलोचिस्तान की प्रेस कॉन्फ्रेंस, और इसमें बहुत सारी सवालात का जवाब दिया गया। बहुत सारी वो बातें जो कि पूरी कौम के सामने आनी चाहिए थी वो DGISPR ने और वजीर आला बलोचिस्तान ने कौम के सामने रखी और बता दिया कि इस दहशत गर्दी के ताने बाने भी भारत से मिलते हैं। बुनियादी तौर पर भारत पाकिस्तान में दहशत गर्दी करवा रहा है और इस जो वारदात, ये जो मामला हुआ, इसका कनेक्शन अफगानिस्तान से भी जाकर मिलता है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुत्ती के साथ जाफर एक्सप्रेस हमले से मुताल्लिक इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रेस कॉन्फ्रेंस में DGISPR ने हमले के पीछे छुपा किरदार बेनकाब कर दिया। DGISPR ने बताया कि बलोचिस्तान में जाफर एक्सप्रेस पर होने वाला हमला पाकिस्तान में भारत की दहशतगर्द जहनियत का तसलसल है, जबकि जाफर एक्सप्रेस पर हमला करने वाले दहशतगर्द अफगानिस्तान में अपने हैंडलर्स के साथ राब्ते में थे। वजीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुख्ती ने जाफर एक्सप्रेस पर होने वाले दहशतगर्द हमले की शदीद अल्फाज में मुजम्मत की और पाक फौज के किरदार को सराहते हुए कहा कि पाक फौज ने जिस तरह यरगमालियों की रिहाई मुमकिन बनाई वो काबिल तारीफ है। सिक्योरिटी फोर्सेस को कामयाब कार्रवाई पर खिराज तहसीन पेश करता हूं। साथ ही साथ सरफराज बुख्ती ने हमले को बलोचों से जोड़ने की भी मुखालिफत की। उनका कहना यह था कि चंद दहशतगर्दों ने बलोचों की रिवायात को पामाल कर लिया है। ये दहशतगर्द हैं जो कि पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं। खालिसतन ये दहशतगर्द हैं जो पाकिस्तान को तोड़ना चाहते हैं। बहैसियत बलोच हम बड़े रवायतों के अमीन हैं, हमारी हिस्ट्री जो है वो बड़ी रिच है, लेकिन बदकिस्मती से इन दहशतगर्दों ने उन तमाम रवायात को पामाल कर दिया। इसलिए मैं अक्सर कहता हूं कि ये इनको बलोच ना कहा जाए। जिस तरीके से खवारिज टेररिज्म करते हैं और इस्लाम के नाम पे करते हैं, जो इस्लाम से उनका कोई ताल्लुक नहीं है, इसी तरह बलोचियत के नाम पर जो दहशतगर्दी करते हैं इनका बलोच से कोई ताल्लुक नहीं। प्योरली ये ईविल फोर्सेस हैं, टेररिस्ट हैं, जो खुदा न खास्ता पाकिस्तान को न सिर्फ डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं जबकि पाकिस्तान को वायलेंस के जरिए तोड़ना चाहते हैं। तो इनको एज अ टेररिस्ट ही ट्रीट करना चाहिए और एज अ टेररिस्ट ही ये फैसला हुआ है इनको ट्रीट किया जाएगा। इसी हवाले से बात करते हुए हमारे साथ DGISPR ने भी बहुत अहम बातें शेयर की और सबसे अहम बात यह थी कि किस तरीके से भारत की तरफ से एक झूठा प्रोपेगेंडा किया जाता रहा, और ये झूठा प्रोपेगेंडा था भारत के मीडिया पर। भारत का मीडिया जिस तरीके से इस खबर के हवाले से जाली वीडियोस और पुरानी वीडियोस चलाता रहा, ये एक बड़ा अहम मामला था जिसको DGISPR ने हमारे सामने बयान किया। DGISPR ने बताया कि दहशतगर्दी के लिए इंतहाई दुश्वार गुजार इलाके का इंतखाब किया गया और जाफर एक्सप्रेस को दहशतगर्दों ने IED धमाके के जरिए रोका। दहशतगर्द कई ग्रुपों में थे। एक ग्रुप ने बच्चों और औरतों को ट्रेन के अंदर रखा, बाकी मुसाफिरों को दहशतगर्दों ने ट्रेन से बाहर लाकर जमीन पर बिठा दिया था। इन दहशतगर्दों की सपोर्ट में एक वॉरफेयर चलना शुरू हो गई और उस वॉरफेयर को भारतीय मीडिया लीड कर रहा था। भारतीय मीडिया पर क्या हो रहा था उस हवाले से DGISPR ने क्या कहा, ये आपको दिखाते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इमेजेस के जरिए उसको ग्लोरीफाई किया जा रहा है, उस एक्ट ऑफ टेररिज्म को। अब ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, ये जो वीडियो है ये बेसिकली वाज शेयर्ड बाय द टेररिस्ट ग्रुप। एक इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड टेररिस्ट ग्रुप की जो प्रोपेगेंडा वीडियो है उसको इंडियन मीडिया बार बार चला के दुनिया को दिखा रहा था। ये आप वीडियो जो अगर देखें तो दिस इज एन ओल्ड वीडियो। 200 coffins have now अब ये देखें जी कॉफिन्स की, क्योंकि स्टेट तो जो सी है वो तो लॉजिस्टिक हर चीज को ख्याल कर दी, वहां एम्बुलेंसेस तैयार की जा रही थी बिकॉज वी कुड हैव गॉन टू एनी इवेंचुअलिटी। और उसके बाद भी कॉफिन्स की तस्वीरें, कॉफिन की ट्रेन चलाई जा रही। ये एक पुरानी सोशल मीडिया से उठा के उस वीडियो को जो से वहां का मेन स्ट्रीम मीडिया दिखा रहा है कि ये देखें जी ट्रेन को आग लगी हुई जल रही। And this is, I'm not talking right now about the social media. This is the mainstream media of India. AI images, दहशतगर्द ग्रुप के दी हुई वीडियोस, पुरानी फेक वीडियोस, वो दिखा के एक बयानिया बना रहे हैं कि पाकिस्तान में जैसे व्हाट इंसिडेंट और क्या हो गया, एंड दे आर सेलिब्रेट। उनके फिर अगर आप बातचीत सुने जो वहां तजियाकार बैठे हैं बातचीत कर रहे हैं तो यू कैन सी दैट कि वो वही बयानिया बना रहे हैं। क्यों बना रहे हैं? क्योंकि ये जो दहशतगर्द यहां थे इसका इंफॉर्मेशनल प्रॉन्ग वो चला रहे। तो नेक्सस आपको यहां पे नजर आ रहा है।
पाक फौज ने बर वक्त एक्शन किया और मासूम जानों को बचाने में कामयाब हुई, जिसके लिए पाकिस्तान आर्मी ने बाकायदा मनसूबाबंदी करके दहशतगर्दों को इंगेज किया। कुछ यरगमालियों को मौका मिला तो वो वहां से भाग निकले। दहशतगर्द भागने वाले यरगमालियों पर फायरिंग भी करते रहे। पाक आर्मी के फाइनल क्लियरेंस ऑपरेशन में भी दहशतगर्द किसी को नुकसान न पहुंचा सके। और जो सबसे अहम बात सामने आई वो ये कि दहशतगर्दों के पास गैर मुल्की असलहे की मौजूदगी थी। इसके अलावा DGISPR ने अफगान दहशतगर्दों की पाकिस्तान में मौजूदगी और दहशतगर्दी में मुलविस होने के सबूत भी पेश किए। इसी हवाले से हम मजीद बात करेंगे। डॉक्टर कमर चीमा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं। उनसे जरा आज की जो प्रेस टॉक थी उस पर मालूमात हासिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। जी अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया सर, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। कुछ साउंड बाइट्स हमने देखे। हमें एक तो अंदाजा हो रहा है कि अब पाक फौज का जो हमारे जो जवान हैं जिन्होंने ये ऑपरेशन किया, उनका जो मूड है वो अब बदल चुका है। और अब हम जाहिर है हम पहले भी ऑपरेशंस करते रहे हैं, दहशतगर्दी का मुकाबला करते रहे हैं, बट आई थिंक ये वो पॉइंट आ गया है कि अब हम ज्यादा सख्ती से ज्यादा एक्शन में आकर डिसिसिव एक्शन करने वाले हैं। आपको क्या लग रहा है? बहुत शुक्रिया। देखिए, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान की आर्म फोर्सेस और सिक्योरिटी फोर्सेस ने कभी भी अपने गार्ड को लोअर नहीं किया व्हेन इट कम्स टू डीलिंग विद नॉन स्टेट एक्टर्स एंड जो बलोच सो कॉल्ड ये जो दहशतगर्द जमातें जो हैं, जो अपने आप को समझते हैं कि वो चैंपियन हैं बलोच राइट्स का, जिसको आज वज़ीर आला बलोचिस्तान ने बिल्कुल सही कहा कि इनको नाराज़ बलोच नहीं कहना चाहिए, ये दहशतगर्द हैं और इनको दहशतगर्द ही कहना चाहिए। ये टर्म ही बेसिकली गलत है। मेरा ख्याल है ये बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने एक्सप्लेन भी किया। दूसरी जो आप बात कह रहे हैं, देखें पाकिस्तान पिछले 18-20 साल से दहशतगर्दी की जंग लड़ रहा है। इसमें पाकिस्तान की अवाम ने, पाकिस्तान की फोर्सेस ने, फौज ने, पुलिस ने, तमाम लॉ एनफोर्समेंट ने जो है वो कुर्बानियां दी हैं। और मेरा ख्याल है कि अब क्योंकि मौका आ गया है कि ये जो बलोच मिलिटेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ये ख़ास तौर पे बहुत ज़्यादा इनको जो लॉजिस्टिक फाइनेंशियल सपोर्ट मिल रही है वो बड़ी तेज़ कर दी गई है। और क्योंकि मकसद ये था कि क्योंकि बलोचिस्तान के अंदर चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट बड़े पैमाने पे थी, बलोचिस्तान के अंदर आपको पता है कि NFC अवार्ड के बाद भी बहुत सारा पैसा बलोचिस्तान में गया, तो इस सारे जो डेवलपमेंट का प्रोसेस है इसको डिस्टर्ब कैसे करना, बहुत सारी चीज़ें हमने माजी में की भी, लेकिन अब शायद मोमेंटम बढ़ाने का मौका आ गया। यही वजह है कि फ़ौज और वहाँ पे गवर्नमेंट यही कह रही है कि अब रूल्स ऑफ द गेम चेंज हो गए हैं। अब जारी बात है इनको हंट डाउन करना पड़ेगा जहाँ से ये निकलते हैं। और वो जारी बात है हुकूमत पाकिस्तान ने आज एक्सप्लेन किया है कि ये लोग अफगानिस्तान में बैठे हुए हैं, वहाँ पे इनकी हाइड आउट्स भी हैं, वहाँ पे इनके कनेक्शंस भी हैं। शायद मेरा ख्याल है कि इनको वहाँ पे टारगेट करने की ज़रूरत है। और पाकिस्तान को अगर हमने सेव करना है, बलोचिस्तान को सेव करना है, तो जहाँ से ये दहशतगर्द अपनी सपोर्ट ले रहे हैं, जहाँ पे इनको फाइनेंशियल असिस्टेंस मिल रही है, जहाँ से इनकी लॉजिस्टिक सपोर्ट आ रही है, जहाँ पे ये कम्युनिकेट कर रहे हैं, उन जगहों पे हिट करना, भले वो पाकिस्तान से बाहर ही क्यों नहीं हो, क्योंकि हमने जो बेसिक कनेक्शन जो जोड़ा गया है जाहिर है वो भारत से जोड़ा गया है, क्योंकि भारतीय जो मीडिया है, भारतीय जो रॉ है, वो कनेक्टेड होते हैं अफगानिस्तान से और फिर इस तरह की कार्रवाइयां की जाती हैं। मीडिया पर जिस तरीके की उन्होंने एक वॉरफेयर और एक उधम सा मचाया हुआ था वो भी आपने देखा। ये हमारे लोगों को बहुत ज्यादा समझने की जरूरत है कि जो भारतीय मीडिया कर रहा है वो सिर्फ और सिर्फ झूठा प्रोपेगेंडा है। देखिए, ये इंफॉर्मेशन वॉरफेयर है। जारी बात है बहुत सारी इंफॉर्मेशन सोशल मीडिया पे आ रही होती है, या बहुत सारी इंफॉर्मेशन जो है वो मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी चली जाती है। उसकी वजह यही है कि हर बंदा जो इंफॉर्मेशन को प्रोसेस नहीं कर सकता। वैसा बहुत सारी वीडियोस मेरे सामने आ रही हैं, बहुत सारी पिक्चर्स आ रही हैं, कोई AI की बनी हुई है, कोई किस अंदाज से बनी है, कोई बहुत पुरानी वीडियो है, बड़ी पुरानी तस्वीर है, उसको शेयर किया। हर बंदे का जो इंटेलेक्चुअल लेवल है या हर बंदे की इंफॉर्मेशन तक इतनी समझ नहीं होती उसको कि वो जो उसको दिखाया जा रहा है वो उसको प्रॉपर्ली एब्जॉर्ब कर सके। सो इसको इसलिए इंफॉर्मेशन वॉरफेयर कहा जाता है। और उन्होंने इंडियन मीडिया ने, आप देखें कि जैसे ही BLA ने जो इंफॉर्मेशन जो उनके पास थी शेयर करने की कोशिश की, इमीडिएटली इंडियन मीडिया उसको प्ले कर रहा था और वो दिखा रहे थे, और वहीं से फिर इंटरनेशनल मीडिया ने भी प्ले किया। यहाँ पे मैं समझता हूँ हमारी भी कमजोरी है, क्योंकि हमारे पास इंग्लिश मीडिया नहीं है, और इंग्लिश मीडिया ना होने की वजह से इंटरनेशनल कम्युनिटी जब इस खित्ते में या पाकिस्तान या भारत या अफगानिस्तान के बारे में चीजें जानना चाहती है तो वो कई दफा इंडियन मीडिया से चीजें उठाती है, क्योंकि वहां पे वो सब कुछ दिखाया जा रहा होता है। और हमारा जो उर्दू मीडिया है वो उस तरह चीजें नहीं पिक कर रहा, क्योंकि वो उसकी इंटरनेशनल जब कम्युनिटी देखना चाहती है। तो इसीलिए इस इंफॉर्मेशन वॉरफेयर में इंडिया ने लीड ली। मेरा ख्याल है ये भी एक हमारी
کمی ہے اس کے اوپر بھی کام کرنا چاہیے. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں ہمارے جو کہ ہمیں یوں لگتا ہے کہ شاید جیسے انڈین میڈیا کا اعلی کار ہی بن جاتے ہیں ہمارے اپنے لوگ, لیکن وہ بھی ان چیزوں کو شیئر کرنا شروع کر دیتے ہیں اور وہی ایجنڈا, وہی پروپیگنڈا ہمارے اپنے بھی بہت سارے لوگ کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہ اور زیادہ خطرناک بات ہے. دیکھیں ویسا وہ ظاہری بات ہے, ہر بندہ جو ہے نا وہ سمجھتا ہے کہ جب کوئی اس کا اگر پولیٹیکل مسئلہ ہے, کہ سوشل مسئلہ ہے, وہ اکنامک مسئلہ ہے, تو شاید اسٹیٹ کو ہٹ کرنا جو ہے وہ ان کے لیے ضروری ہے. دیکھیں جب دہشت گرد ریاست پہ حملہ کریں تو اس وقت ساری کی ساری قوم ہمیشہ عوام ریاست کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے, ابھی بھی کھڑے ہونا چاہیے. اور یہ جو اب ایک تاثر ہے, فار ایگزامپل یہ جو بات انہوں نے کی وزیر اعلیٰ بلوچستان نے, کہ جو انہوں نے کہا کہ ناراض نہ ہوئیے گا, پنجابیوں سے کہا کہ آپ بڑے اچھے مقتول ہیں. میرا خیال ہے کہ اس چیز سے ہمیں یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ سارے یہ جو بلوچ ملیٹنٹ آرگنائزیشن ہے یہ نہیں دیکھتے کہ آپ سندھی ہیں, آپ پختون ہیں, آپ بلوچ ہیں, آپ کشمیری ہیں. ان کا ٹارگٹ ہے کہ ہر پاکستانی کو ٹارگٹ کیا جائے, اور ان کا جو ان کو ٹارگٹ دیا جاتا ہے, ان کو ٹارگٹ دیا جاتا ہے پینک پھیلانی ہے, ان کو ٹارگٹ دیا جاتا ہے انڈسکریمنیٹ رہنا ہے, جو ان کو ٹارگٹ دیے جاتے ہیں وہ اس پہ کام کر رہے ہیں. سو ہمیں ایک یک زبان ہو کے پوری کی پوری قوم کو, ہم کو ان کو دہشت گرد قرار بھی دینا اور ان کے لیے کوئی بات نہیں کرنی. یہ کوئی ان کے حقوق نہیں ہے, حقوق اس کے ہوتے ہیں جو کانسٹیٹیوشن مانتا ہے. جو بندوق پکڑ لے اس کا کوئی حقوق اس کا کوئی حق نہیں ہوتا. بالکل, جو لڑ رہا ہے اس سے پھر صرف اور صرف جنگ ہی ہو سکتی ہے اور کوئی طریقہ کار نہیں ہوتا. افغانستان کے حوالے سے کیا بات کی DGISPR نے, میں چاہوں گا وہ بھی ہم ذرا سنوا دیں لوگوں کو. افغانستان ہے one of the reason of the surge in terrorism is that in افغانستان جو سا ہے ہر قسم کی جو دہشت گرد ایکٹیویٹی ہے وہ آہستہ آہستہ ان کو اسپیس مل رہی, چاہے وہ ریجنل ہے چاہے وہ انٹرنیشنل آرگنائزیشنز. آپ ہمارے پاس شواہد ہیں فتنہ الخوارج کے اور باقی دہشت ان کے افغانستان میں مراکز ہیں, ان کے وہاں پہ لیڈرشپ موجود ہے, تربیت ہو رہی ہے, ان کو وہاں سے ریکروٹمنٹ مل رہی ہے. افغانیز انوالوڈ ہیں آن پارٹ آف دی پیپل ہو آر کمنگ ہیئر اینڈ بلوئنگ دیم سیلف اپ. اچھا, اب بڑی امپورٹنٹ بات, افغانیز انوالو ہیں, ان لوگوں میں افغانیز شامل ہیں جو کہ یہاں پر آتے ہیں اور اس طرح کی دہشت گردی کے حملے کرتے ہیں. ان کے گورنر کا بیٹا تک یہاں پر دہشت گردی کے حملوں میں ملوث تھا. اب افغانستان ایک طرف تو یہ کہتا ہے کہ ہم اپنی سرزمین کو استعمال نہیں ہونے دیں گے دہشت گردی کے حوالے سے, لیکن دوسری طرف یہ معاملات سامنے آتے ہیں. ڈونٹ یو تھنک کہ اب ہمیں ذرا زیادہ آفینسو کی طرف جانا چاہیے اور افغانستان کے اندر ان دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو ہمیں نشانہ بنانا چاہیے؟ ویسا بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. جب تک آپ افغانستان کے اندر یہ جو ان کی ہائیڈ آؤٹس ہیں وہاں پہ حملے نہیں کریں گے, ظاہری بات ہے ہماری جاب کمپلیٹ نہیں ہوتی, کیونکہ افغانستان نے الاؤ کر دیا ہے کہ وہ دہشت گرد جماعتوں کو ہوسٹ کر رہے ہیں, وہاں پہ موجود ہیں. جب افغانستان امریکہ اور اس کے اتحادیوں سے وعدہ کرتا ہے کہ افغانستان کی سرزمین امریکہ اور یورپ کے خلاف استعمال نہیں ہوگی, لیکن افغانستان کی سرزمین خطے کے باقی ممالک کے خلاف تو استعمال ہو رہی ہے, وہ وعدہ کب آئے گا؟ اور اس میں میرا خیال ہے کہ باقی جو ریجنل ممالک ہیں ان کو رول پلے کرنا چاہیے. یہ ایک سیلفش اپروچ ہے ہمارے ریجن کے علاقوں ملکوں کے بارے میں, کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی یہ اس وقت پاکستان ہٹ ہو رہا ہے تو ہمیں خاموش رہنا چاہیے. دیکھیں یہاں پہ چائنا کو, ایران کو, سینٹرل ایشین ممالک کو, رشیا کو, سب کو مل کے ایک اپروچ اڈاپٹ کرنی چاہیے, ایک ریجنل میکانزم ڈیولپ کرنا چاہیے. دیکھیے افغانستان میں ایک نئی حکومت ہے, یہ طالبان ہے, یہ خواتین کو اسکولوں میں نہیں بھیجتے, یہ بڑے عجیب قسم کے لوگ ہیں. ان کے ساتھ ایک نیا ڈائلاگ چاہیے, ان کو بتانا ہے کہ جو آپ کا جو نظام ہے کہ آپ نے اگر ٹی ٹی پی آپ کے ساتھ مل کے جو ہے وہ ویسٹرن فورسز کے ساتھ لڑتی رہی, تو اب ضروری نہیں ہے کہ آپ ٹی ٹی پی کو انلیش کر دیں پاکستان کے اوپر یا باقی خطے کے ممالک کے اوپر. اسلامک اسٹیٹ وہاں بیٹھی ہے جو رشینز پہ حملے کرتی ہے, امریکن پہ حملے کرتی ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ جب تک افغانستان کا بیہیویئر چینج نہ کیا گیا, اور میرا خیال ہے کہ دیکھیے ویسا ٹو بی فرینک انف, ہم نے انڈیا کے ساتھ بارڈر بند کر دیا بیکاز یہ ہمارے ان کے ساتھ 77 سال کے مسئلے ہیں. جی, افغانستان کے ساتھ ہمارا بارڈر کھلا ہوا ہے, وہاں پہ ڈرگز ہیں, دہشت گرد ہیں, کلاشنکوف کلچر ہے, دنیا کے تمام ایول وہاں بیٹھا ہوا ہے. ہمیں اس بارڈر کو ہر طریقے سے بند کرنا پڑے گا. بہت زیادہ امپورٹنٹ بات کی آپ نے, اس بارڈر کو پروٹیکٹ کرنا بڑا ضروری ہے. اچھا, ایک اور بات DGISPR نے کہی, وہ یہ کہ جو ہمارا نیشنل ایکشن پلان تھا 14 اس کے نکات تھے, اس میں سے بہت سارے نکات پر عمل نہیں ہو رہا ہے. تو یہ DGISPR صاحب کا اشارہ کس کی طرف تھا؟ ظاہر ہے جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس پر عمل تو پولیٹیشنز کے ساتھ مل کر ہوگا نا, وہ نہیں کر رہے کیا؟ دیکھیے ویسا ظاہری بات ہے, اس میں نیشنل ایکشن پلان کے اندر جو کائنیٹک آپریشن ہے وہ فوج کی ڈومین ہے, باقی تو ساری سویلین ڈومین ہے. سو سویلین ڈومین کے اندر یہ جو خاص طور پہ ریوائزڈ نیشنل ایکشن پلان آیا
وہ سویلین ڈومین میں کام کر رہے ہیں. آپ دیکھیں نا, ریسورسز بھی آپ کے پاس ہوں, آپ کو اس مسئلے کا پتہ ہے, لیکن ہم یہ محسوس کر لیں یا بتا دیں کہ یار یہ مسئلہ صرف پولیس اینڈ فوج نے دیکھنا ہے, عوام کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. جنگیں فوجیں نہیں لڑتی, عوام لڑتی ہے, عوام لڑواتی ہے. عوام اگر نہیں سپورٹ کرے گے, پولیٹیکل پارٹیز اگر اس میں اونرشپ نہیں لیتے, آج تو پاکستان میں بحث کیوں نہیں ہو رہی کہ ہمیں آل پارٹیز کانفرنس ہونی چاہیے اور کوئٹہ کے اندر ہونی چاہیے, اور وہاں پہ تمام پولیٹیکل, یہ تو ہمارے سیاستدانوں کا کام ہے, اس کے اوپر تو ان کو فوراً عمل کرنا چاہیے. واٹ از اسٹاپنگ دیم؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ یہ صرف پرائرٹیز جو ہیں وہ مسڈ پرائرٹیز ہیں, اور صرف شاید پاکستان کے سیاستدان بھی یہ سمجھتے ہیں کہ صرف یہ کائنیٹک آپریشن یا فوج نے یہ مسئلہ حل کرنا ہے. یہ صرف فوج کی ڈومین نہیں ہے, یہ پورے پاکستان, یہ عوام کی بھی اتنی ڈومین ہے, یہ پولیٹیکل کلاس کی اتنی ڈومین ہے, یہ بیوروکریسی کی اتنی ڈومین ہے, یہ ہر بندے کی جنگ ہے. جب ایک پاکستانی نارووال سے, گجرانوالہ سے, سندھ سے, جامشورو سے, بلوچستان سے, کشمیر سے جب جس کو بلوچ مار رہے ہیں, تو پھر یہ کوئی پاکستان, یہ کسی ایک بندے کی تو جنگ نہیں ہے, یہ پورے کے پورے پاکستان کی جنگ ہے. کسی ایک پولیٹیکل پارٹی کی بھی جنگ نہیں ہے, یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کی اور پورے عوام کی, ہر پاکستانی کی یہ جنگ ہے. بہت شکریہ ادا کریں گے ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, بڑی امپورٹنٹ بات, جنگ جو ہے یہ ہر پاکستانی کی جنگ ہے, اور یہ جنگ ہر پاکستانی نے لڑنی ہے. اگر ہم اپنے سیاسی اختلافات میں پڑے رہے اور ہم نے اس دہشت گردی کے عفریت کا مقابلہ نہ کیا, تو پھر معاملہ خطرناک ہو سکتا ہے, اور ہمیں آج اپنی فوج کے ساتھ اس دہشت گردی کے ناسور سے نمٹنے کے لیے کھڑے ہونا ہے.